one of you, there is 999 of Ya'juj and Ma'juj. की आयत समाप्त कीजिए। इस आयत का हिस्सा इन्ना याजूज व माजूज मुफसिदून फिल अर्द और सूरह अंबिया की एक आयत हत्ता इज़ा फुतिहत याजूज व माजूज व हम मिन कुल्लि हदबिन यंसिलून, यहाँ तक कि याजूज व माजूज को खोल दिया जाएगा और वो हर बुलंदी से फिसलते नजर आएंगे, उतरते नहीं फिसलते हुए नजर आएंगे हर बुलंदी से। इससे पता ये चला कि उनकी इतनी कसरत होगी कि जो बुलंद जगह होगी उससे वो नजर आएंगे। क्योंकि कुरान मजीद के अंदर याजूज और माजूज का जिक्र आया है, इसलिए उनको तस्लीम करना कि एक कौम होगी ये जरूरी है, आपको अब ईमान लाना पड़ेगा। कुरान मजीद के अंदर जुल्करनैन का जिक्र आता है, तो याजूज और माजूज ये दो कबीले हैं, इनका जिक्र भी जो है वो साथ ही आता है। याजूज माजूज ये जमीन में फसाद फैलाते थे और अपने हमसाया ममालिक में जाते और नुकसान करते, उनको मारते, फसाद फैलाते जो उनके करीब मुल्क थे। जब जुल्करनैन जो हैं दो पहाड़ों के करीब पहुंचे तो उन्हें इन पहाड़ों से पहले कुछ लोग मिले जिनके बारे में ऐसा लगता है कि वो कोई बात नहीं समझते। उन्होंने अर्ज की, बादशाह से ये कहा जुल्करनैन से कि याजूज माजूज हमारे यहाँ आकर हमें तंग करते हैं, फसाद फैलाते हैं, आप हमसे कुछ माल ले लें और माल लेकर आप हमें जरा इनसे बचा दें, एक दीवार बना दें इनके और हमारे बीच, ताकि ये अपने मुल्क से हमारे मुल्क में ना आ जाए। आपने फरमाया कि मैं तुमसे माल तो नहीं लेता, तुम इस तरह करो कि तुम अपनी ताकत यानी हाथ और पांव के जरिए से मेरी हेल्प करो, यानी अपनी पावर के साथ। वो क्या? वो ये हेल्प करो कि तुम मुझे लोहे की चादरें ला दो, जुबर अल हदीद लोहे के पत्रे मुझे ला कर दो। तो उन्होंने लोहे के पत्रे जो हैं वो ला कर दिए। तो हजरत जुल्करनैन जो हैं इन्होंने क्या किया कि नीचे लकड़ियां रखते थे, ऊपर लोहे के पत्रे, फिर उसके ऊपर लकड़ियां, फिर लोहे के पत्रे, फिर उसके ऊपर लकड़ियां, फिर लोहे के पत्रे। इस तरह आपने क्या किया कि दोनों पहाड़ों के दरमियान बुलंदी तक दोनों को खला जो था बीच में उसको भर दिया। उसके बाद आपने आग लगा दी। जब लकड़ियों को आग लगाई तो जो लकड़ी को आग लगती थी, ये टेक्नोलॉजी आपने यूज की लोहे को पिघलाने की, जो आग लगती थी लोहा जो है वो पिघलता था। उसके बाद आपने कहा जाओ तांबा लेकर आओ, तो लोहे के ऊपर आपने पिघलता हुआ तांबा जो है उसके ऊपर डाल दिया। तो ये ऐसी दीवार बन गई कि ना इसके ऊपर चढ़ सकते थे और ना वो इसे तोड़ सकते थे। जब ये कुरान मजीद की रोशनी में हमें मालूम हुआ कि आपने तांबे और लोहे दोनों के साथ मिला के दीवार को बिल्कुल बना दिया। तांबा ऊपर डालने का मकसद ये था कि बिल्कुल प्लेन हो जाए, जैसे आप दीवार बनाने के बाद उसके ऊपर प्लास्टर कर देते हैं, सीमेंट लगा देते हैं। अब लोग ये सवाल करते हैं कि ये दीवार कहाँ है। पहली बात तो ये ज़न्नशीन कर लीजिए कि लोग जुल्करनैन अलेक्जेंडर जो है उसी को समझते हैं कि ये वही जुल्करनैन है। ये याद रखिएगा कि सिकंदर जुल्करनैन जिनका कुरान मजीद में जिक्र है ये और हैं, और ये जो अलेक्जेंडर है सिकंदर जिसको बोलते हैं आप मकदूनी का, ये यूनान से चला था। तो अलेक्जेंडर का जो सिकंदर है जिसे आप सिकंदर बोलते हैं जो यूनान से चला था वो काफिर था, जिसका कुरान मजीद में जिक्र है ये मुसलमान है। और अहले इल्म का राजिह कौल ये है कि वो आदिल नेक हुक्मरान थे, नबी नहीं थे। अब ये है कि दीवार कहाँ बनाई, इसके मुतालिक जब मैंने रिसर्च की तो मुझे मालूम हुआ सऊदी अरब के एक प्रोफेसर साहब हैं मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान, इन्होंने कहा कि ये दीवार तुर्की के अंदर है। अहले तुर्क ने सिफारिश की थी तो जुल्करनैन ने दीवार बनाई। ये बात कुछ मोतबर नहीं लगती, क्योंकि तुर्की में अगर दीवार होती तो तुर्की की बॉर्डर को कई लोगों ने कई तरफ से क्रॉस किया है, उसको तलाश कर लेते, इसलिए सऊदी अरब के प्रोफेसर की रिसर्च गलत है। दूसरा कौल अक्सर लोगों में ये मशहूर है कि ये जो दीवार है जो सिकंदर जुल्करनैन ने बनाई थी ये चीन की दीवार है। ये भी गलत है। मैं इसको 3 तरह से गलत करार देता हूं कि चाइना की दीवार जो है ये वही दीवार नहीं है। सुनिए वो किस तरह। पहली बात यह है कि सूरह काफ के अंदर अल्लाह ताला ने ये बतलाया और हुजूर ने हम तक ये बात पहुंचाई कि सिकंदर जुल्करनैन ने जो दीवार बनाई थी वो दीवार लोहे और तांबा से बनाई थी, कॉपर के साथ बनाई थी। तो लोहे के ऊपर तांबा इस्तेमाल किया था। तो दीवार चीन जो है ये पत्थर और सीमेंट से बनी है, इसलिए ये वो दीवार नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो जुल्करनैन ने दीवार बनाई थी वो 2 पहाड़ों के बीच में थी, और जो दीवार चीन है ये पहाड़ों की चोटियों के ऊपर बनी हुई है, पहाड़ों के दरमियान नहीं है, इस लिहाज से भी ये वो दीवार न हुई। तीसरी बात यह है कि जो दीवार जुल्करनैन ने बनाई थी उस पर कोई चढ़ नहीं सकता,
कुर्ब क़यामत ही याजूज और माजूज चढ़ पाएंगे। मगर जो दीवार चीन है, मैंने जो रिसर्च की है 2007 के मुताबिक रोजाना इस दीवार के ऊपर 53,000 आदमी 53,000 लोग इसके ऊपर चढ़ते हैं। तो ये मेरी रिसर्च के मुताबिक ये वो दीवार न हुई। तो इसलिए आज के बाद आप ये ना कहिएगा कि ये दीवार चीन ही असल में वो दीवार है जो बनाई गई थी, नहीं, क्योंकि इसके ऊपर जो है वो 53,000 लोग रोजाना चढ़ते हैं, जितने ये टूरिस्ट हैं, लोकल आदमी हैं, तो उस दीवार के ऊपर कोई चढ़ नहीं सकता। अब सवाल ये है कि किसी ने याजूज मजूज की दीवार को देखा है? मुझे दो दलीलें मिली हैं, एक सहाबी ने देखा है और दूसरी एक खलीफा ने लश्कर भेजा था। सही बुखारी में एक सहाबी ने इस दीवार को देखा, बुखारी शरीफ में है, और उन्होंने आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि मैंने याजूज माजूज की दीवार को जो है वो देखा है। वो दीवार ऐसी थी जैसे सिला हुआ कपड़ा होता है और उसमें मुख्तलिफ रंगों के धाके होते हैं। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स की बात की तस्दीक की और फरमाया तुमने देख लिया। अब इनसे एक हवाला मिला कि इन्होंने देख लिया, दूसरा हवाला अल बिदाया व निहाया के अंदर है। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह से लिखते हैं, लेकिन उन्होंने कोई सनद बयान नहीं की, ऐसे ही उन्होंने ये वाकया अपनी किताब में लिख दिया है। कहते हैं कि खलीफा अल वासिक था, अपने कुछ साथी उसने भेजे और उन साथियों के साथ उसने एक बड़ा लश्कर जो है वो भेजा। वो लश्कर जो है वो मुल्कों को क्रॉस करता करता उस जगह तक पहुंच गया कि जहां ये दीवार है। लश्कर को वापस आते तक 2 साल लग गए। जब वो वापस खलीफा के पास पहुंचे तो उन्होंने बताया कि हमने वो दीवार देखी है, वो लोहे और पीतल से बनी हुई है। इस दीवार में एक बड़ा दरवाजा भी है जिस पर बहुत बड़े बड़े ताले लगे हुए हैं, और बतलाया कि दीवार बहुत ऊंची है और इस पर चढ़ना नामुमकिन है, हत्ता कि जिन पहाड़ों के दरमियान बनी हुई है उन पर चढ़ के भी दीवार को फलांगना नामुमकिन है। तो इन दो बातों से मालूम हुआ कि दीवार को देखा गया है। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि आज सैटेलाइट का दौर है, लोग जो हैं सैटेलाइट के जरिए से हर चीज को देख लेते हैं। इवन कि अगर आप पे करते हो, खैर आप पे भी करें तो ये चीज आप जान नहीं सकते, जो इंटेलिजेंस है वो सैटेलाइट के जरिए से आपकी गाड़ी का नंबर भी जो है वो नोट कर सकते हैं। आप कहीं भी हों वो आपको जान सकते हैं आप कहां फिर रहे हैं सैटेलाइट के जरिए से। तो क्या वजह है कि जब सैटेलाइट इतनी तरक्की कर चुका है तो याजूज माजूज की दीवार क्यों नहीं नजर आ रही? पूरी दुनिया को छान लिया जाए और छान कर इसको तलाश कर लिया जाए। दो चीजों को तलाश करना चाहिए, क्योंकि दीवार भी बड़े अरसे से है। दीवार जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल की, उससे भी बहुत पहले की दीवार है, और दज्जाल भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले का बैठा हुआ है। तो वजह क्या है कि दोनों की जगह तलाश क्यों नहीं हो रही? तो मैंने अपने लेक्चर में आपको बताया था कि दज्जाल जिस जगह बैठा हुआ है वहां तो आपकी कोई चीज जो है वो असरअंदाज हो ही नहीं सकती। आपकी तमाम वेव्स और लहरें और तमाम तुम्हारे आलात जो है वो वहां काम नहीं कर पाते। उसको आपकी जुबान में बर्मुडा ट्रायंगल बोलते हैं। याजूज माजूज की दीवार क्यों नहीं मिली? वजह यह है कि जब दो आदमियों ने देख लिया तो वो मिल इसलिए नहीं कि अल्लाह ताला चीजों को जब छुपा देता है तो ध्यान वहां से हटा देता है। तो हो सकता है कि लोगों का वहां ध्यान ही इस जानिब न जा रहा हो जिनके पास ये ताकत है और असर रसूख है, ध्यान ही उनका न जा रहा हो। दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला जब तक चाहता है चीज को छुपाए रखता है, किसी की ताकत नहीं होती कि वो उस चीज को जो है वो देख ले। तो अल्लाह ताला की जो है इस बात के ऊपर कुदरत है। तो ये बात याद रखिएगा, दीवार जो है वो ना तो चाइना की है, इसलिए कि चाइना की दीवार के ऊपर रोजाना 53,000 आदमी चढ़ते हैं और यजूज मजूज की दीवार के ऊपर कोई बंदा चढ़ नहीं सकता। अब ये यजूज और मजूज दो कबीले हैं, याजूज एक कबीला है और माजूज दूसरा कबीला है। और हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है और हाकिम ने इसे रिवायत किया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि याजूज और माजूज आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये ह्यूमन बीइंग है, यही फिर मतलब हुआ। और एक रिवायत के मुताबिक हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस की औलाद में से हैं। हजरत खालिद बिन अब्दुल्ला अपनी खाला से रिवायत करते हैं और ये मुस्नद इमाम अहमद में है कि याजूज और माजूज के चेहरे चौड़े होंगे और आंखें छोटी होंगी और इनके सर के बालों की रंगत काली और सुर्खी की तरफ माइल होगी। ये जब इनका फीचर पढ़ा गया तो इन सिफात को देखकर कुछ लोगों ने कहा कि ये तो मंगोल हैं, तो मंगोलों को उन्होंने याजूज माजूज करा दे दिया। और बाद ने कहा ये चाइनीज हैं, चाइनीज, या ज़ाहिर है मंगोल और चाइनीज एक ही इलाका है, तो ये चाइनीज हैं। मगर मैं इसे गलत करार देता हूं, इसलिए कि ये नहीं कि शक्ल मिल रही है तो ये वही कौम होंगे। उसकी वजह ये है
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ روز دیوار کو آ کے توڑتے ہیں، ایک جگہ ہے کہ چاٹتے ہیں. تو چائنیز کے بارے میں ایسا ابھی تک کچھ نہیں معلوم کہ کسی دیوار کو سارے لگ کے چاٹ رہے ہیں، ایسا تو نہیں ہے نا. اور وہ دیوار کے پیچھے زندہ ہیں اور ان کے پاس اتنا کھانے پینے کا سامان موجود ہے جس سے وہ اپنے طور پر زندگی بسر کر رہے ہیں. تو ان کے پاس کھانے پینے کا سامان موجود ہے، اور چائنا میں ابھی بھی کئی علاقے ہیں کہ وہاں چائنیز کو کھانا نہیں ملتا. تو ہر قسم کی چیزیں جو ہیں وہ کھاتے رہتے ہیں اپنی خوراک کو پورا کرنے کے لیے. اور چائنیز جو ہے یہ اس لیے نہیں ہے کہ حضور نے فرمایا کہ وہ دیوار کے پیچھے ہیں اور چائنیز ابھی تک باہر پھر رہے ہیں. یہ چائنیز نہیں ہو سکتے یاجوج ماجوج، اور وہ قرب قیامت نکلیں گے. تو یہاں چائنیز جو ہے پورا چائنا ٹاؤن ہے ہمارے امریکہ کے اندر، تو یہ کیسے باہر نکلا ہے؟ چائنیز پاکستان میں بھی پھرتے ہوتے ہیں. اور منگول بھی نہیں، کیونکہ یاجوج ماجوج کو کوئی مار نہیں سکے گا اور ان کا کوئی مقابلہ بھی نہیں، ان کے مقابلے پہ بھی کوئی نہیں آئے گا. ایون کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے کہے گا کہ آپ اپنے مسلمانوں کو لے کر جبل طور پہ چلے جاؤ. تو چائنیز اور منگولوں کو تو کئی لوگوں نے مارا ہے اور ان کا مقابلہ بھی کیا ہے. اس لیے یہ کوئی اور ہی قوم ہے جو ابھی تک چھپی ہوئی ہے. اور ایک جگہ یہ میں نے پڑھا ہے کہ ان کے اوپر برف ہے بالکل، اور یہ اس کے نیچے جو ہیں وہ بالکل چھپے پڑے، یعنی جس علاقے میں یہ رہتے ہیں وہاں اوپر برف ہی برف چھائی ہے. اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیا سچویشن ہے. یاجوج اور ماجوج کی تعداد بہت زیادہ ہے. اگر کوئی مرے گا تو اپنے پیچھے 1000 کی تعداد سے زیادہ نسل چھوڑ کر جائے گا، اور یہ مسلسل دیوار کو چاٹ رہے ہیں، گرا رہے ہیں. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی زوجہ محترمہ سے کہ یاجوج اور ماجوج کی دیوار سے اس طرح سوراخ ہو چکا ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت والی انگلی، جس کو آپ انڈیکس فنگر کہتے ہیں، اور انگوٹھے سے گول دائرہ بنا کر اشارہ، جیسے آپ زیرو بنا کر نہیں دکھاتے یا جیسے آپ کسی کو بولتے ہو زبردست بھائی، تو وہ بالکل وہی سچویشن، انڈیکس فنگر کو انگوٹھے کے ساتھ ملا کر دائرہ بنا کر فرمایا کہ اتنا سوراخ ہو چکا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری دور کے اندر یہ جو آپ صفر بنا کے دکھاتے ہو، اتنا سوراخ جو ہے وہ دیوار میں ہو چکا. اور یہ سلسلہ تب سے اب تک جاری ہے. یاجوج اور ماجوج کا طریقہ یہ ہے کہ وہ ہر صبح آتے ہیں، دیوار کو گرانے لگتے ہیں یا چاٹ رہے ہوتے ہیں، تو پھر تھک جاتے ہیں تو سربراہ کہتا ہے آؤ باقی کل توڑیں گے، ہم باقی کل کام کریں گے. یہ جب دوسرے دن آتے ہیں تو اس دیوار جو ٹوٹا ہوا حصہ تھا اس حصے کو پہلے سے بھی زیادہ سخت پاتے ہیں. پھر شروع ہو جاتے ہیں گرانے کے لیے، پھر کہتے ہیں چلو آؤ کل کریں گے، پھر جب آتے ہیں. یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا. روز یوں ہی یہ کرتے رہیں گے اور دیوار جو ہے وہ اسی طرح دوسرے دن موٹی ہو جاتی رہے گی. جب قیامت کا وقت آئے گا تو سربراہ کہے گا ختم کرو اب کام، کل انشاءاللہ کریں گے. جب وہ انشاءاللہ کہے گا تو دوسرے دن جب یہ پہنچیں گے تو دیوار وہی ہوگی جہاں یہ چھوڑ کر گئے تھے. جتنی توڑ کر گئے تھے اتنی ٹوٹی پڑی ہوگی. اب یہاں سوال یہ ہے کہ یہ انشاءاللہ جیسا پیارا جملہ جو قرآن مجید میں ہے یہ ان کو کہاں سے مل گیا؟ کیا یہ لوگ مسلمان ہیں؟ ان کو کہاں سے مل گیا؟ اگر یہ مسلمان ہیں تو پھر عیسیٰ ان کے لیے بددعا کیوں کریں گے؟ اگر مسلمان نہیں ہیں تو یہ انشاءاللہ کہاں سے مل گیا؟ تو اس کے بارے میں دو جواب ہیں. پہلا جواب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے بارے یہ کچھ لوگ اللہ کے بارے میں جانتے ہوں. ان میں سے جیسے دیکھیے نا کہ بہت سے کافر ہیں اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں. عیسائی بھی تو اللہ کو مانتے ہیں نا، یہودی بھی تو اللہ کو مانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی مشیت کو یہ سمجھتے ہوں تو وہ کہہ دیں. اور ایک جواب فتح الباری میں ہے، وہ جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ پیارا جملہ ان کے منہ پہ جاری کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ جب جاری فرمائے گا تو اس پیارے جملے کی وجہ سے دوسرے دن جب وہ پہنچیں گے تو اتنا ہی شگاف وہاں ہوگا. تو پھر دوسرے دن جب کریں گے تو اور زیادہ ہو جائے گا، اتنا زیادہ ہو جائے گا کہ یہ وہاں سے آسانی سے سب نکل پائیں گے. بس پھر نکلنا کیا کہ اتنی تعداد اتنی ان کی ہوگی کہ ہر اونچائی سے اترتے ہوئے یہ نظر آئیں گے، ہر اونچائی سے اترتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن ایک چیز ہے کہ یہ پہاڑ پہ چڑھ نہیں سکتے. اب یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو سمجھ نہیں آتی. اس کی وجہ کیا ہے کہ یا تو یہ پہاڑ پر چڑھنے کی کوشش نہیں کرتے، یا یہ پہاڑ پر چڑھ نہیں پاتے، یا ان کے دماغ میں نہیں آتا. ایسا کوئی ضرور حصہ ہے. اب دیکھیے نا کہ چلو دیوار تو توڑ نہیں پا رہے تو بھائی دیوار جن پہاڑوں کے بیچ میں ہے تم انہیں پہاڑ کے اوپر چڑھ جاؤ، نہیں چڑھیں گے. تو بار بار ایسا آپ کی زندگی کے اندر ہوتا ہے کہ ایک کام جو ہے وہ آپ کے بالکل سامنے ہے، آپ اس کو کر سکتے ہیں لیکن آپ کا دھیان ہی نہیں جاتا، دھیان ہی نہیں آپ کا جاتا. بس کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ کی رضا نہیں ہے. اب آپ دیکھیے کہ اتنی ایسی دعائیں ہیں کہ وہ دعائیں پڑھنے سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور وہ ساری دعائیں شیطان کو آتی ہیں.
شیطان وہ دعائیں جانتا ہے. ایسے ایسے وظائف ہیں میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دفعہ آدمی زندگی میں پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے اور وہ شیطان کو بھی آتے ہیں. تو کیا وہ شیطان پڑھ کے اپنے آپ کو بخشوا نہیں سکتا؟ تو جواب آیا کہ خدا اس کی زبان پر اس کو جاری ہی نہیں ہونے دیتا, ان جملوں کو جاری ہی نہیں ہونے دیتا. یہ بات یاد رکھیے. تو یہ جو یاجوج اور ماجوج ہے ہو سکتا پہاڑ پر چڑھ ہی نہیں پائیں گے. یہی تو وجہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سے کہا جائے گا کہ آپ جبل طور پر لے کر چڑھ جاؤ. تو بھائی اگر یہ ہر جگہ جا رہے ہیں تو جبل طور پر بھی تو چڑھ جائیں؟ نہیں, یہ جبل طور پر نہیں چڑھیں گے, یعنی پہاڑ پر نہیں چڑھ سکتے یہ. تو یاجوج اور ماجوج کا جب حصہ نکلے گا بہت زیادہ تعداد میں ہوں گے, ہر طرف سے آپ کو دکھیں گے کہ نیچے اتر رہے ہیں بس ہر بلندی سے. پہلا حصہ ان کا طبریہ سمندر سے گزرے گا تو اس کا پانی یہ پی جائے گا. جب ان کا آخری حصہ طبریہ سے گزرے گا تو اس سمندر کی طرف دیکھ کر کہے گا کسی زمانے میں یہاں پانی ہوتا نا. یہ مسلم شریف میں. تو یہ طبریہ سمندر جو ہے یہ پیلسٹائن کے شمالی جانب میں واقع ہے اور اس میں نہر اردن بہتی ہے. سمندر کی لمبائی 23 کلومیٹر ہے اور چوڑائی 13 کلومیٹر ہے. اس کی گہرائی 44 میٹر سے زیادہ نہیں اور اس کی سطح سمندری سطح سے 2010 میٹر نیچے ہے. پھر یہ یاجوج اور ماجوج چلتے جائیں گے یہاں تک کہ جبل خمر تک پہنچیں گے جو بیت المقدس میں ہے. مسلمان جو ہیں وہ بیچارے قید ہو جائیں گے. کہاں؟ ایک جگہ جبل طور کے اندر. عیسیٰ علیہ السلام بھی ان کے ساتھ ہوں گے اور اللہ تعالیٰ خصوصی طور پہ فرما دے گا کہ آپ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, آپ پیچھے ہو جائیے, مسلمانوں کو لے کے نکل جائیے. جہاں یہ اور اتنی مہنگائی ہو جائے گی. اب دیکھو جب ایک جگہ پہ جمع ہو جائے ہم تو ختم ہو جائے تو کیا ہوگا کہ بیل کا سر جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کو گھیرا ہوا ہوگا حتیٰ کہ بیل کا سر ان کے لیے تمہارے اس زمانے کے 100 دیناروں سے بہتر ہوگا. کیا مطلب کہ اگر کسی مسلمانوں کو بیل کا سر بھی مل جائے گا تو اتنے خوش ہوتے جتنا کہ اس زمانے میں 100 دینار ملنے پر تم میں سے کسی کو خوشی ہوتی. اور پھر کیا ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں یہ یاجوج اور ماجوج ہر چیز کو تباہ کرتے کرتے پھر یہ جب جبل خمر تک پہنچ جائیں گے جو بیت المقدس میں ہے تو کہیں گے ہم نے اہل زمین کو قتل کر دیا, سب کو مار ڈالا ہے, آؤ اب مل کر اہل آسمان کو قتل کرتے ہیں. تو یاجوج اور ماجوج اپنے تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے تیروں کو خون آلود کر کے ان کی طرف لوٹائیں گے. تو پھر یہ کہیں گے اب ہماری حکومت زمین پر بھی ہو گئی آسمان پر بھی ہوگی, ہم نے نہ زمین پہ چھوڑا کوئی نہ آسمان پہ چھوڑا کوئی. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ یہ اس فتنہ سے نجات دے. اللہ تعالیٰ یاجوج اور ماجوج کی گردنوں میں ایک کیڑا مسلط کریں گے جس سے وہ اگلے دن سب کے سب ایک آدمی کی موت کی طرح یکلخت مر جائیں گے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان زمین پر اتریں گے تو انہیں زمین پر ایک بلشت زمین بھی نہ ملے گی کہ جس میں یاجوج اور ماجوج کے مرنے کی وجہ سے شدید بدبو نہ ہو, ہر طرف بدبو ہی بدبو. تو اللہ تعالیٰ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان دعا کریں گے یا اللہ اس بدبو سے تو نہیں جاتے. تو اللہ تعالیٰ ایسے پرندے بھیجیں گے جن کی گردنیں اونٹنیوں کی طرح ہوں گی, اونٹ جو ہوتے ہیں نا ان کی طرح گردنیں لمبی ہوں گی. وہ یاجوج اور ماجوج کی لاشوں کو جہاں تک اللہ چاہیں گے لے جا کر پھینک دیں گے. پھر اللہ تعالیٰ ایسی بارش برسائیں گے جس کے سامنے مٹی پتھر اور چمڑوں سے بنے ہوئے مکانات گر جائیں گے. اس بارش سے زمین دھل کر ایسی ہو جائے گی جیسے شیشہ.